الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة وقال تعالى في مقام آخر واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين قال النبي صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة فلم يزحي فلا يقرب مصلانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عزیزان مکرم، حاضرین محترم، یہ ذی القعدہ کا مہینہ نصف سے زیادہ گزر چکا ہے۔ قربانی کے دن بالکل قریب ہے، اس لیے اس نسبت کی بنا پر کچھ باتیں جانوروں کے متعلق، کچھ باتیں ان مہینوں کے متعلق اور چند ایک چیزیں قربانی کے متعلق بیان کی جائیں گی۔ سب سے پہلی چیز کہ اللہ تعالیٰ نے 4 مہینے حرمت والے بنائے ہیں، اور اللہ کے نزدیک مہینے 12 ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان 12 مہینوں کے نام بھی خود رکھے۔ ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض۔ جس دن اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو بنایا، اس دن سے 12 مہینے بھی بنائے، اور ان مہینوں کے نام بھی خود اللہ نے تجوید کیے کہ محرم، صفر، ربیع الاول، یہ نام اللہ کی طرف سے ہے۔ لیکن فیہا 4 حرم، 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ ان 4 کو اللہ نے باقی مہینوں سے فضیلت اور افضلیت دی ہے۔ ان 4 مہینوں میں ایک مہینہ یہ ہے ذی القعدہ کا مہینہ، پھر ذی الحجہ کا مہینہ جو اس کے بعد آ رہا ہے، اور تیسرا مہینہ
रजब का महीना जो गुज़र चुका है, चौथा महीना मुहर्रमुल हराम का महीना है जो आने वाला है। इन 4 महीनों को अल्लाह ताला ने हुर्मत वाला बनाया। इन 4 महीनों में आदमी को गुनाहों से बचने की ज़्यादा कोशिश करने की ज़रूरत है। इन 4 महीनों का मक्का का काफिर भी अदब और एहतराम करते थे, और अगर काफिर इन 4 महीनों में लड़ाई में पहल न करे, इब्तदा न करे, लड़ाई शुरू न करे, तो मुसलमान को भी लड़ना नहीं चाहिए। लेकिन अगर काफिर हरकत करे, इन 4 महीने हुर्मत वाले महीनों का एहतराम न करे, तो फिर मुसलमान को भी रुकना नहीं चाहिए, बल्कि मुसलमान को उस काफिर का सख्ती के साथ जवाब देना ज़रूरी है। यानी इब्तदा न की जाए, और अगर काफिर इब्तदा करता है तो फिर उसको छोड़ा न जाए। तो 4 महीने हुर्मत वाले हैं, शान वाले हैं, आज़मत वाले हैं। वो 4 महीनों में ये महीना भी है जिसमें हम और आप इस वक्त गुजर रहे हैं। अल्लाह ताला ने जानवर इंसानों के लिए बनाए हैं। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, वल खैल घोड़े, वल बिगाल खच्चर, वल हमीर और गधे। अल्लाह ताला ने इनको बनाया क्यों? लितरकबूहा, कि ताकि तुम इस पर सवार हो। वज़ीना, और ज़ीनत का सबब भी है ये। 3 जानवरों का अल्लाह ताला ने यहाँ जिक्र किया, खच्चर, घोड़ा और गधा। अरब के लोग इन पर सवार होने को ऐब नहीं समझते थे। कोई ऐब नहीं है। अगर कोई ऐब निकालता है तो उसके ईमान का खतरा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सवारी फरमाई है। हदीसों में उन जानवरों का नाम है जिस जानवरों पर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवारी फरमाई है। एक जानवर जो खच्चर से कुछ छोटा, गधे से कुछ बड़ा, जिसका नाम याफूर था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि नबियों में आप आखिरी नबी हैं और मेरी नस्ल के जानवरों में मैं आखिरी जानवर हूं। मैं चाहता हूं कि मेरे ऊपर आप सवारी करें। फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो रहता था। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवारी करते थे। उसके कान लंबे थे जानवर के। जब किसी साहबी को बुलाना होता तो उसको कह देते, वो जाता, उसके दरवाजे पर सर मारता या खुर मारता, पता चल जाता कि आका बुला रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और वो जानवर जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो वो याफूर नामी जानवर भी बहुत परेशान रहने लगा और उसको कोई बात समझ नहीं आ रही थी कि मैं कैसे जिंदा रहूं। हत्ता कि एक दिन उस जानवर ने अपने आप को कुएं में खुद ही डाल दिया कि जब अल्लाह के नबी नहीं रहे तो मुझे जिंदा रहने की क्या ज़रूरत है। तो कुरान कहता है कि घोड़े,
खच्चर और गधे, ये अल्लाह ने क्यों बनाए? लितरकबूहा, कि तुम सवारो हो। इसलिए नहीं बनाए कि घोड़े के नीचे से गुजरो, ऊपर चढ़ने के लिए, नीचे गुजरने के लिए नहीं है, और जीनत के लिए है। बेहतरीन आला किस्म के घोड़ों को देखने का बार बार जी करता है। खच्चर भी, गधे भी, कई तरह की इनकी नस्लें हैं। अल्लाह का निज़ाम देखो कि ये सब कुछ बनाया इंसान के लिए कि इंसान सवारी करे, और इससे इंसान की खूबसूरती भी है। क़यामत तक जितनी भी सवारी की चीज़ें पैदा होंगी, अल्लाह ने फरमाया वयख़्लुक़ु मा ला तालमून, वो पैदा करेगा जो कुछ के तुम जानते भी नहीं हो। जहाज, कारें, रेल और हजारों सवारी की चीज़ें वो कुरान की इस आयत में मौजूद हैं। वयख़्लुक़ु मा ला तालमून, क़यामत तक जिस चीज़ की भी ज़रूरत पड़ेगी अल्लाह ताला ने उसके पैदा करने की तरफ कुरान में पहले इशारा कर दिया है। लेकिन देखा जाए, बहुत तवज्जो मेरी तरफ, वक्त थोड़ा होता है, अल्लाह ने इंसान को जानवर के ताबे नहीं बनाया, जानवर को इंसान के ताबे बनाया। आपने नहीं देखा फैक्ट्री बंद है, क्यों? मजदूरों ने हड़ताल कर दी है कि तनख्वाह थोड़ी है और अलाउंस कम है, काम ज्यादा है। डॉक्टरों ने हड़ताल, वकीलों की हड़ताल और लोगों की हड़ताल। अल्लाह ने इंसान के ताबे ऐसा जानवर और ऐसी मखलूक कर दी है कि अगर ये चारा कम डाले तो फिर भी हड़ताल नहीं करता, धूप में खड़ा रहे तो फिर भी नहीं लड़ता, इस पर वजन ज्यादा लाद दे फिर भी वो एहतजाज नहीं करता, रात को सोने ना दे और रात को ही उठा ले के चलो खेत में काम करना है तो वो फिर भी इनकार नहीं करता। वरना ऊंट एक बिगड़ जाए तो पूरी बस्ती को तबाह करके रख देगा। एक तकड़ा बैल अगर बिगड़ जाए तो कितने लोगों को बर्बाद करके रख देगा। लेकिन अल्लाह ने उनको इंसान के ताबे बनाया, जब चाहे इंसान जो उनकी जिम्मे खिदमत है वो ले सकता है, एहतजाज नहीं करते, और वो जानवर कभी मालिक के आगे नाफरमानी नहीं करते। ये भी अल्लाह के एहसानों में एक एहसान है। और सब इंसानों को अल्लाह ने अक्ल दी, इसलिए इंसान कपड़े बदलता रहता है, बेहतरीन सूट, नया डिजाइन, नया लिबास वो पहनता है, खुद भी खुश होता है, जो उसको देखता है वो भी खुश होता है कि माशाअल्लाह बहुत अच्छा लिबास, अच्छे लगते हो। और जानवर हैं हमारे नौकर, लेकिन जब से पैदा किया मेरे अल्लाह ने उनकी एक ही वर्दी है, वर्दी तब्दील नहीं होती है। इंसान का खादिम, वर्दी नहीं तब्दील होती। इससे इंसान समझे कि अल्लाह ताला ने इंसान को क्या इज्जत दी है। अगर उनकी वर्दी तब्दील होने का मामला होता तो रोज कहते हैं नया सूट चाहिए हमें, ये कैसे देता? जो 2 वक्त का उसको चारा नहीं डाल सकता, सूट कैसे देता? जो सर्दी गर्मी में उसके लिए कोठड़ी नहीं बना सकता, वो उसके लिए सूट का बंदोबस्त कैसे करता? अल्लाह ने ये फजीलत सिर्फ इंसान को दी है कि कपड़े बदलता है, नहाता है, धोता है, जिस्म को चमकाने के लिए कितनी चीज़ों को इस्तेमाल करता है। जानवर
ہم سے مشقت محنت کام زیادہ کرتا ہے لیکن نخرے انسان کے زیادہ ہے. سبحان اللہ نہیں کہی آپ نے. دوسری چیز، پینے کے لیے جانور صرف پانی پیتا ہے یا اپنے مادہ کا دودھ پیتا ہے. انسان ہزاروں قسم کی چیزوں کے جوس، دودھ، پھر دودھ کو کئی شکلوں میں بدل کے دہی، پھر لسی کو کئی صورتوں میں بدل کے انسان پیتا ہے. انسان کی پینے کے لیے اللہ نے ہزاروں چیزیں رکھی ہیں اور جانور کے پینے کے لیے صرف پانی ہے، پھر بھی مالک کو ناراض نہیں کرتا. انسان کس قدر نمک حرام ہے. اتنی چیزیں استعمال کرنے کے بعد نہ شروع میں بسم اللہ پڑھتا ہے، نہ پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہتا ہے، مولا کا شکر نہیں ادا کرتا. نوکر شکر ادا کرتا ہے، جو سردار ہے مولا کو یاد ہی نہیں کرتا. تفسیر ابن کثیر میں ایک حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض لوگ جانور پر سوار ہوتے ہیں، جانور پر سوار ہونے والا مولا کو یاد نہیں کر رہا ہوتا، لیکن وہ سوار جس جانور پر سوار ہے وہ جانور اللہ کو یاد کرتا ہے. چاہیے تو یہ تھا کہ سوار اللہ کو یاد کرتا، لیکن یہاں سواری کرتی ہے، سوار بھول گیا. تیسری چیز، پہلی چیز میں نے بتایا کہ جانوروں کی وردی ایک ہے، انسان وردیاں بدلتا ہے، اللہ کا شکر نہیں ادا کرتا. دوسری چیز، پینے کے لیے ان کے لیے پانی ہے یا مادہ کا دودھ ہے. انسان لا تعداد نعمتوں کو استعمال کرتا اور پیتا ہے، وہ پانی پی کر بھی مالک کو ناراض نہیں کرتا. اور یہ بندہ اتنی نعمتیں کھا پی کر کے اللہ کو نہیں مانتا، اس کو سجدہ نہیں کرتا، اس کے آگے نہیں جھکتا. کتنا بڑا نمک حرام ہے انسان. تیسری چیز، جانوروں کے لیے توجہ میری طرف رہے بھائی، جانوروں کے لیے اللہ نے خوراک مقرر کر دی ہے. شیر وہ گوشت کھاتا ہے لیکن چارہ نہیں کھاتا، گھاس نہیں کھاتا. گدھا، گھوڑا، خچر، بکری، یہ سب چیزیں یہ گھاس کھاتے ہیں، گوشت نہیں کھاتے. حلوہ نہیں کھاتے، گوشت نہیں کھاتے. اللہ نے ہر جانور کی خوراک ایک یا دو چیزیں رکھی ہیں، بس وہی کھاتا ہے. توڑی ڈال دو، گھاس ڈال دو، یا کھیت میں چھوڑ آؤ تو خود ہی چگتا ہے بیچارہ. اور شیر صرف گوشت کھا سکتا ہے اور کچھ نہیں کھاتا. ہاتھی اللہ اس کو چارہ دیتا ہے، انتظام کرتا ہے، اس کے پیٹ بھرتا ہے، لیکن ہاتھی گوشت نہیں کھا سکتا. وہ نوکر ہے انسان کا، انسان سردار ہے. اللہ نے اس انسان کو گھاس میں سے کتنے قسم کے گھاس کھانے کی اس کو اجازت دی ہے، کھاتا ہے. مولی کیا ہے، گوبھی کیا ہے، اور کتنی ایسی سبزی ہیں جن کے پتے استعمال ہوتے ہیں سلاد میں. یہ گھاس ہی تو ہے. انسان کتنے قسم کے گھاس کھاتا ہے. گوشت کتنے قسم کے کھاتا ہے، بٹیر، مرغ، ہرن، نیل گائے، اور مرغیوں میں پھر کئی قسمیں. انڈا، پھر انڈے کو کئی طریقے سے بنا کر کھاتا ہے، ابال کر بھی، ویسے بھی، کچا بھی، پکا بھی، بھون کر بھی. اللہ اکبر. تو
تو انسان کی خوراک لاکھوں درجے جانوروں کی خوراک سے عمدہ ہے، اعلیٰ ہے، افضل ہے، صاف ہے، خوشبو والی ہے، معطر ہے، سجا کر اس کو کھایا جاتا ہے، دیا جاتا ہے۔ لیکن ہمارا نوکر ہے، وہ 1 یا 2 چیزیں کھانے کی اس کو اجازت ہے، وہی کھا کر رات کو 1 بجے بھی اگر یہ کھوتے والا کہتا ہے کھوتوں کو چلو بٹھے پر، تو کبھی جلوس نہیں نکالا، اس وقت بھی تیار ہو جاتے ہیں، ڈنڈے سے مارتا بھی ہے، بھگاتا بھی ہے، حیثیت سے زیادہ وزن بھی لاتا ہے۔ عجیب بات ہے، جو نوکر ہے وہ اس عارضی مالک کو ناراض نہیں کرتا، اور جو انسان کا حقیقی مالک ہے، انسان اتنی نعمتیں کھانے کے بعد بھی اس کو نہیں پہچانتا، کتنا بڑا نمک حرام ہے، کس قدر بے غیرت انسان ہے۔ ایک اور چیز ہے، جانور کو ذبح کرنے کی اجازت ہے، بیل، اونٹ اور اسی طرح پرندے، ان کو ذبح کرنے کی اجازت ہے۔ قربانی کے موقع پر لاکھوں جانور ذبح ہوتے ہیں، کبھی جانوروں نے احتجاج نہیں کیا کہ کیوں ذبح کرتے ہو ہمیں، ہماری کھال کیوں اتارو گے، ہماری گردن کیوں کاٹو گے، ہمارے گوشت کا قیمہ کیوں بناؤ گے، ہماری ہڈیوں کو کیوں توڑو گے۔ احتجاج نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں کہ جس نے بنایا اس کا حکم ہے کہ تو نے ان کی بات ماننی ہے۔ وہ انسان کے آگے بالکل زور نہیں لگاتا، انسان کی بات کو مانتا ہے، قبول کرتا ہے، اللہ اکبر۔ لیکن انسان کو ذبح کرنا جائز نہیں۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، انسان کو اللہ نے ساری کائنات پر سب سے زیادہ فضیلت دی ہے۔ انسان کو ذبح نہیں کیا جا سکتا، لیکن جانور انسان اپنی خوشی کے لیے ذبح کرتا ہے، کھاتا ہے، کئی طریقوں سے اس کا گوشت استعمال کرتا ہے، یہ بھی اللہ کی نعمتوں میں ایک عظیم نعمت ہے۔ جانور ہے، اس کو مولا کی پہچان ہے، وہ جانتا ہے کہ میرا حقیقی مالک کون ہے، میرا عارضی مالک کون ہے۔ اللہ اکبر۔ تو میں عرض کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جانور بنائے ہیں، اس سے زینت بھی ہے، انسان ان جانوروں کو پر سواری بھی کرتا ہے، لیکن یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ انسان مولا کو پہچانتا نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ذبح کیا، سارا سامان کیا، کہ تو اللہ نے چھری کو چلنے نہیں دیا۔ نیت ان کی بھی خالص، جو نیچے لیٹے ہوئے بیٹا جان ہیں ان کی نیت بھی خالص۔ اللہ نے دمبا بھیجا جنت سے، وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ۔ قیامت تک یہ سلسلہ چلا رہا کہ مانگی تو اللہ نے بیٹے کی قربانی تھی، لیکن دمبا قربان ہو گیا، ثواب ایسے ملا جیسے بیٹا قربان کیا۔ اور آج بھی ہمیں شریعت کہتی ہے جانور کو خوش ہو کر ذبح کرو، خلوص زیادہ ہوگا، اللہ کے ہاں اس کا اجر بھی کئی گنا بڑھ جائے گا۔ بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن قربانی کے جانور کو بھی زندہ کیا جائے گا، اور جب پل صراط سے گزریں گے تو یہ ہمارے لیے سواری کا کام آئے گا۔ سَمِّنُوا ضِحَایَاکُمْ وَهُوَ عَلَى الصِّرَاطِ مَتَاعَکُمْ، موٹے موٹے جانور ذبح کرو، پل صراط پر تمہاری سواری بنیں گے۔ ذبح یہاں کیا، لیکن ان کو قیامت کے دن پھر زندہ کیا جائے گا۔ اللہ نے انسان کی عظمت کو بیان کیا کہ ساری کائنات تیرے لیے ہے، تو ایک اللہ کے لیے ہے، اللہ کو پہچان۔ قربانی کب سے ہے؟ توجہ میری طرف رہے، قربانی کب سے ہے؟ جب سے اللہ نے یہ کائنات بنائی، قربانی اس وقت سے ہے۔
لیکن اس کا ذکر قرآن میں بھی ہے، وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدم، میرے نبی آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کا ذکر تو کرو، اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا، جب دونوں نے قربانی کی، فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ، ایک کی قربانی قبول ہو گئی، دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی۔ پہلے آسمان سے آگ آتی، جو چیز اللہ کے نام پر قربان کرنا چاہتے میدان میں رکھ دیتے، وہ آگ آتی اس کو جلا دیتی، یہ اشارہ تھا کہ تمہاری قربانی قبول ہو گئی ہے۔ اور اگر آسمان سے آگ ہی نہ آتی یا آگ آتی اور اس کو جلاتی نہ، یہ نشانی تھی اس بات کی کہ اللہ کے ہاں تمہاری قربانی قبول نہیں ہے۔ تو ایک بھائی نے دمبا اللہ کے نام پر میدان میں کھڑا کیا اور دوسرے نے اناج وغیرہ رکھا، وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ، دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی، تو پھر کیا ہوا؟ تو اس کو غصہ ہے، اس نے کہا قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ، میں تجھے ضرور قتل کروں گا۔ بھائی مجھے کیوں قتل کرے گا؟ مولا نے قربانی تیری قبول نہیں کی، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ اللہ قبول کرتا ہے تقوی، انما یتقبل اللہ من المتقین، جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ تو اس کی قربانی قبول کرتا ہے، مجھے قتل کیوں کرے گا؟ اس نے کہا بس میں نے آپ کو قتل کرنا ہی کرنا ہے۔ تو قربانی اس وقت سے چلی ہے جب سے یہ جہان زمین اور آسمان بنانے کے بعد اللہ نے انسانوں کو بسایا، تو اس وقت سے قربانی کا سلسلہ چلا ہوا ہے اور آج تک ہے اور انشاءاللہ قیامت تک رہے گا۔ جو آدمی یہ بکواس کرتا ہے، بکواس کہ قربانی اتنے جانور ذبح کرنے کی کیا ضرورت ہے، اس کے پیسے بیت المال میں جمع کرا دو، پیسے غریبوں کو دے دو، پیسوں میں اور کچھ چیزیں لے لو، کیا ضرورت ہے جانور ذبح کرنے کی؟ تو اس پاگل اور احمق کو ہم کہتے ہیں جس نے جانور بنائے ہیں اسی کا حکم ہے ذبح کرو، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ نہ تم نے جانور بنائے ہیں نہ تمہیں اس پر اختیار ہے۔ اور ایک وجہ اور بھی ہے، یہ عظیم عبادت ہے، قربانی کو قربانی کہتے اس لیے ہیں کہ کچھ خرچ کر کے مولا کو راضی کرنا چاہیے، کیا یہ ایک طریقہ ہے کہ اللہ راضی ہوتا ہے؟ ان دنوں میں اس اللہ کا یہی حکم ہے، میں راضی ہوں گا، خون بہاؤ، خود ذبح کرو، میرے نام پر کرو، میری رضا کے لیے کرو، میں راضی ہو جاؤں گا۔ ہمیں دنیا میں آئے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ حدیث میں آتا ہے کچھ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اللہ کے نبی، اگر اللہ ہم سے اس طرح راضی ہو کہ ہم دنیا کے بلند ترین مکان کی چوٹی پر چڑھ جائیں اور اپنے آپ کو خود گرا دیں، نیچے گرتے گرتے ہمارے جان کا بھی نقصان ہو جائے، ہڈیاں بھی ٹوٹ جائیں، ہم سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر اللہ راضی یوں ہوگا تو ہم یوں بھی کرنے کے لیے تیار۔ کچھ صحابہ نے عرض کیا اللہ کے نبی، اگر اللہ اس طرح راضی ہوتا ہے کہ ہم گہرے پانی میں اپنے آپ کو پیٹ کے ساتھ پتھر باندھ کر خود ڈبو دیں تو ہم ایسا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، اور اگر اللہ یوں راضی ہوتا ہے کہ ہم خود لکڑیاں جمع کریں پھر ان کو خود آگ لگائیں، پھر اپنے آپ کو آگ میں ڈال دیں، جل جائیں، کولا ہو جائیں، اللہ راضی ہوگا تو ہم یوں بھی کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو قربانی بھی مولا کو راضی کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ اس نے خود فرمایا کہ ایسا کرو میں راضی ہوں گا، اور یہ بھی فرما دیا کیا لن ینال اللہ لحومها
अल्लाह को तुम्हारे गोश्तों की कोई ज़रूरत नहीं, वला दिमाओ हो, तुम्हारे जानवरों की खूनों की भी अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह खाने से पाक, पीने से पाक। वहुवा युतइमु वला युतअम, अल्लाह सबको खिलाता है, अल्लाह खाता नहीं। जो सबको खिलाता हो, खुद खाने से पाक, उसको हमारी कुर्बानी की क्या ज़रूरत है? लेकिन उसने बताया कि ऐसा करो मैं राज़ी हो जाऊंगा। और दुनिया का ज़ाब्ता और कानून है कि हर छोटी चीज़ बड़े पर कुर्बान होती है। हर छोटी चीज़ बड़े पर कुर्बान होती है। परिंदे छोटे हैं, इंसान बड़ा है, शिकार कर सकता है। जानवर रुतबे में कम है, इंसान बड़ा है, जानवर को ज़िबह करता है इंसान, जायज़ है। नौकर अपने सरदार पर जान देता है, पुलिस वाला अपने ऑफिसर पर जान कुर्बान करता है, औलाद अपने वालिद के लिए जान देता है। जान कुर्बान करना सआदत समझती है। हर छोटी चीज़ बड़े पर कुर्बान होती है तो सबसे बड़ा अल्लाह है, सारी कायनात छोटी है। उस बड़े ने कहा मुझे राज़ी करना है तो यूँ कर लो, मैं राज़ी हो जाऊँगा। सुभान अल्लाह। इसलिए कुर्बानी करते हैं। ये कहना कि पैसे दे दो, ये शख्स मेरे आका की शरीयत का मुनकिर है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर एतराज़ करता है। इसलिए अल्लाह ताला ने जानवर हमारी खिदमत के लिए बनाए हैं और हमें हुक्म दिया है कि तुम उसको राज़ी करने के लिए इनको कुर्बान करो। इसलिए हम जानवर को कुर्बान करते हैं। तो कुर्बानी मकसूद अल्लाह को राज़ी करना है। एक बात और समझें, तवज्जो मेरी तरफ रहे। बहुत सारे लोगों पर कुर्बानी बनती है मगर कुर्बानी करते नहीं हैं। इंशाअल्लाह जुमे पर मैं वो मसाइल बयान करता रहूँगा। कुर्बानी बनती है, करते नहीं, करते नहीं, बड़े मुजरिम हैं। क्या जुर्म है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, मन वजद साअतन, जिसके पास ताकत है, ले आई युज़हिया, कि वो कुर्बानी कर सकता है और वो कुर्बानी करता नहीं, तो मेरे आका ने फरमाया फला यक़ुरब मुसल्लाना, इसको हमारी ईदगाह के करीब भी आने की इजाज़त नहीं है। ईद की नमाज ईदगाह में होती है, इसको उधर आने की इजाज़त भी नहीं, इतना बड़ा मुजरिम है। इसलिए कुर्बानी बहुत सारे लोगों पर वाजिब है, बनती है, करते नहीं। बड़ी कोताही है, बड़ी कमज़ोरी है, बड़ी कमज़ोरी है। शरीयत का हुक्म ये है कि जो चीज़ घर में मौजूद है ज़रूरत से ज़ायद, सदक़तुल फ़ितर जिस पर है उस पर कुर्बानी भी है। चलो यूँ समझो, शरीयत ने जिसके ज़िम्मे लगाया कि तू सदक़तुल फ़ितर दे, शरीयत ने उसके ज़िम्मे भी लगाया कि तू कुर्बानी भी कर। अगर एक आदमी के पास सारा घर का सामान जो ज़रूरत से ज़ायद है, ज़रूरत का क्या माना? जिसके बगैर ज़िंदगी न गुजर सके उसको ज़रूरत कहते हैं। कपड़ा है, खाना है, पीना है, सोना है, मकान है, चार दीवारी है, ये इसके बगैर इंसान की ज़िंदगी नामुकम्मल है। जिसके बगैर इंसान का गुजारा हो सकता हो, शरीयत कहती है सब ज़रूरत से ज़ायद चीज़ें इसके ज़िम्मे कुर्बानी लाजिम है। रेडियो ज़रूरत से ज़ायद है, टीवी है, ज़रूरत से ज़ायद है, बिस्तर काफ़ी पड़े हैं घर में, ये ज़रूरत से ज़ायद हैं। फर्नीचर है, कभी काम आएगा, ज़रूरत से ज़ायद है। बर्तन हैं, कुछ इस्तेमाल होते हैं,
कभी इस्तेमाल होते ही नहीं, कई मुद्दतों तक कपड़े हैं, कुछ सिले हुए हैं, कुछ बगैर सिले पड़े हैं, इसके जिम्मे कर्जा भी नहीं है, इसके पास कुछ सोना भी है, कुछ चांदी भी है, कुछ नकदी भी है, और खेत भी हैं, जानवर भी हैं, और मकान किराए पर भी दिया है। शरीयत कहती है ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें, सबके पैसे बनाओ। अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत के बराबर ये सब ज़ायद चीज़ें बन जाएं तो इसके ज़िम्मे जैसे सदक़तुल फ़ितर लाजिम था, इस बंदे पर क़ुरबानी भी लाजिम है। भाई कोई बात समझ आ रही है? भाई समझ आ रही है? ये जो हम फराड करते हैं, फराड, 10 बेटे कमाते हैं और छोटी सी एक टैडी बकरी अब्बे ने कर दी, कहते कुर्बानी अब्बे ने कर दी। ये फराड है, फराड है। अल्लाह को धोखा कोई नहीं दे सकता। अल्लाह खूब दिलों के हालात को जानता है। लाख लाख रुपए का मोबाइल रखा है और 12,000 की कुर्बानी में जान निकलती है। शरीयत का हुक्म ये है, अगर कर्जा है तो कर्जा अदा करे, इस पर कुर्बानी नहीं है। लेकिन कर्जा अदा करने के बाद इसके पैसे बचते हैं तो कुर्बानी इसको करनी चाहिए, इसमें माफ़ी नहीं है। ये जो धोखा है, गलत काम करते हैं हम, बड़े खुश होते हैं। एक हिस्सा रखा, कहा ये हिस्सा अब्बे के नाम, अगले साल वो हिस्सा अम्मा के नाम, फिर अगले साल वो दादा के नाम, फिर एक बेटी के नाम, एक बेटे के नाम। हर साल नाम बदलना है, कुर्बानी एक करता, ज़्यादा नहीं करता। ये गलत। जो घर का सरबराह है, जिसके पास 52.5 तोले चांदी जितना कीमत, रकम, सोना, चांदी, उसकी कीमत इतनी बनती हो वो मौजूद है और कर्जा भी नहीं, ज़रूरत से ज़ायद है, ये शरीयत कहती है इसके ज़िम्मे कुर्बानी करना वाजिब है। कुर्बानी में माफ़ी नहीं है। तो जो आदमी इस साल अब्बे का हिस्सा, फिर बड़े बेटे का, फिर बड़ी बेटी का रखता है, इस तरह कुर्बानी ज़्यादा नहीं। बुजुर्गा अपना हिस्सा अब्बा जान रखने के बाद इसको इजाज़त है कि बीवी का हिस्सा रखे, बाप का रखे, फौतशुदा का रखे, जिंदा का रखे, छोटी मासूम बच्ची की तरफ से रखे, इजाज़त। लेकिन पहले अपना हिस्सा रखने के बाद दूसरा हिस्सा जिसके लिए रखे, शरीयत कहती है जायज़ है। और अगर हर साल ही बदलता रहता है, ये अब्बे का, ये दादे का, फलां साल नाने का, ये इस तरह कुर्बानी नहीं होती। इसके ज़िम्मे कुर्बानी वाजिब है। ये कुर्बानी के छोड़ने की वजह से सख्त गुनहगार है। तो पहली चीज़ मैंने बताई कि कुर्बानी बहुत सारे लोगों पर वाजिब है, लेकिन ख्याल नहीं करते और यूं ही उसको गुजारे में जान छुड़ा देते हैं, इससे भी माफ़ी नहीं होगी। और दूसरी चीज़ मैंने बताई कि कुर्बानी अपना हिस्सा रखने के बाद आपको इजाज़त है किसी जिंदे का हिस्सा रखें, आपको इजाज़त है किसी मुर्दे का हिस्सा रखें। शरीयत इसकी इजाज़त देती है, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं है। एक आखिरी मसला, बाकी बातें इंशाअल्लाह फिर बयान करते रहेंगे। आज भी साथी ने सवाल किया, कल भी पूछा, इससे कुछ दिन पहले भी पूछा गया कि कुर्बानी का जानवर उसका वज़न कितना होना चाहिए। इस्लाम में कुर्बानी के जानवर की उम्र का एतबार है, न दांत का एतबार है, न उसके कद का एतबार है और न ही उसके वज़न के एतबार है। बकरी बकरा 1 साल का पूरा हो, 1-2 दिन ज़्यादा हो जाए कुर्बानी के दिनों से, तो इसकी कुर्बानी बिल्कुल जायज़ है। इसमें कोई शक नहीं, शुबह नहीं, दांतों का कोई मसला नहीं। अगर इसको यकीन है कि साल का बकरा पूरा है तो इसकी कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त है।
गाय, बैल, भैंस, जोटा, कट्टा, ये सब चीज़ें, इसके लिए 2 साल होना ज़रूरी है उम्र, 2 साल पूरी। कद का कोई एतबार नहीं कि इतने फुट कद हो, वजन का कोई एतबार नहीं कि 3 मन से ज़्यादा हो, और दांतों का कोई एतबार नहीं कि 2 दांत इसके हों, ऐसा कोई मसला नहीं। अगर तसल्ली है पालने वाले की कि जानवर 2 साल का है, घर का पला हुआ है, तजर्बाकार आदमी उसको यूं ही बताता है, तो उस जानवर की कुर्बानी में कोई शक नहीं है। 2 साल पूरे हो गए हैं, तो इसलिए यूं कहना कि इसका वजन इतना हो और इसके दांत भी इतने टूटे हुए हों, इस्लाम में इसका कोई मसला नहीं है। शरीयत कहती है उम्र के एतबार है कि इसकी उम्र 2 साल पूरी होनी चाहिए। ऊंट, इसकी उम्र 5 साल पूरी हो, छठे में आ चुका हो, उसकी कुर्बानी जायज़ है। 4 साल का हो, कुर्बानी ठीक नहीं है, और 5 साल का पूरा हो, ऊपर जितने दिन भी ऊपर गुजर जाए, तो उस ऊंट की कुर्बानी में कोई शक नहीं है, ना वज़न का एतबार है, ना उसके कद का एतबार है। अलबत्ता इतनी बात ज़रूर है कि उसमें ऐब नहीं होना चाहिए। दुम्बा, एक होती है भेड़, इसके भेड़े को भी दुम्बा कहते हैं, और वो भी दुम्बा है जिसके पीछे चक्की होती है। अल्लाह की कुदरत, कैसे अल्लाह ने उसको हसीन बनाया, उसमें चर्बी भर दी, कैसे खूबसूरत लगता है, कितना वज़न उस चक्की का होता है। वलकुम जमालुन हीन तुरीहूना व हीन तसरहून, जानवरों में कितनी खूबसूरती है, जब तुम सुबह को चराने के लिए लेकर निकलते हो तो देखो कैसे खूबसूरत लगते हैं। व हीन तसरहून, जब तुम शाम को घर लाते हो फिर देखो कैसे हसीन लगते। अल्लाह के हसीन बनाए हुए जानवर इंसान की खिदमत के लिए हैं कि तू मौला को पहचान। उसने दुम्बा, चाहे भेड़ का बच्चा हो दुम्बा, या हकीकी दुम्बा जिसके पीछे चक्की होती है, अगर वो 6 महीने का है, सेहतमंद है, तकड़ा है, और लगता साल का है 6 महीने का, साल का नहीं, सेहतमंद है, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी भी कुर्बानी की इजाज़त दी है। ये जज़ा है, इसको कहते हैं, इसकी इजाज़त है, इसको कुर्बान कर सकते हो अगर 1 साल का लगता है। अगर कमज़ोर है तो फिर साल का होना ज़रूरी है, इसके बगैर इसकी कुर्बानी नहीं होगी। तो मैंने कुर्बानी के 3 मसले बयान किए। पहला मसला कि बहुत सारे लोगों पर कुर्बानी वाजिब है मगर ध्यान नहीं है, गुनहगार होते हैं, इनको कुर्बानी करनी चाहिए। कर्ज वर्ज देना है तो कर्ज काट कर बाकिया को अंदाज़ा लगाओ कितनी रकम तेरे पास बनती। दूसरी बात मैंने बताई कि कुर्बानी अपना हिस्सा रखने के बाद इसको इजाज़त है, जिंदा का हिस्सा रखे तब ठीक है, मुर्दा का हिस्सा रखे तब ठीक है। अपना हिस्सा रखने के बाद एक हिस्से में मेरे आका की पूरी उम्मत को शामिल करे, सवाब में नफिल कुर्बानी की नियत करे तो ये भी सही है। लेकिन अपना हिस्सा न रखे और मरे का हिस्सा रखे और बेटी का बेटे का हिस्सा रखे, इस तरह इसकी कुर्बानी नहीं होगी। और तीसरा मसला मैंने बताया कि शरीयत में दांतों का भी एतबार नहीं, जानवर के वजन का एतबार नहीं, जानवर के कद का एतबार नहीं। शरीयत कहती है जानवर में ऐब ना हो, बस बकरा साल का पूरा हो, दूसरे में दाखिल हो चुका हो, और गाय बैल भैंस वगैरह 2 साल के पूरे हों, तीसरे में दाखिल हो चुके हों, ऊंट 5 साल का पूरा हो, छठे में दाखिल हो चुका हो, बिला कराहत इसकी कुर्बानी जायज़ है। इसलिए हमें
قربانی کی تیاری ابھی سے کرنی چاہیے اور قربانی کا جانور اچھا لینا چاہیے اور نیت خلوص اللہ کی رضا ہونی چاہیے. باقی باتیں آئندہ جمعہ بیان کریں گے. اللہ ہم سب کو تمام احکامات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے.